पंजाब का आइंदा माली साल 2020-21 के लिए 22 खरब 40 अरब रुपए का बजट पेश। तरक्याती मंसूबों के लिए 337 अरब मुख्तस। तमाम तरक्याती मंसूबे आइंदा 5 साल के लिए सेल्स टैक्स एंड सर्विसेज से मुस्तस्ना करार। बजट में सेहत के शोबे के लिए मजमूई तौर पर 284 अरब 20 करोड़, कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए 43 अरब रुपए, तालीम के शोबे के लिए 391 अरब रुपए मुख्तस। महकमे हायर एजुकेशन के लिए 37 अरब 56 करोड़ रुपए रखे गए, जबकि फैसलाबाद में इंडस्ट्रियल स्टेट के मंसूबों को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल किया जाएगा। पंजाब हुकूमत की तरफ से साल 2020-21 का सूबाई बजट पेश। बजट में फैसलाबाद डिवीजन के किसी बड़े या छोटे मंसूबे का ऐलान न किया गया। फैसलाबाद की ताजी बरादरी का बजट पर तहफ्फुज़ात का इजहार। सदर चैम्बर फैसलाबाद राना सिकंदर आसन कहते हैं, बजट में फैसलाबाद के लिए कोई मंसूबा नहीं रखा गया। शहर में अलाइड अस्पताल के बाद कोई नया अस्पताल नहीं बन सका। हुकूमत को ताजिरों की फलाह के लिए काम करना होगा। ज़राअत के शोबे के लिए तरक्की के लिए 31 अरब 73 करोड़, टिड्डी दल के खात्मे के लिए 4 अरब रुपए, महकमे जंगलात के लिए 8 अरब 73 करोड़ रुपए मुख्तस, महकमे लाइव स्टॉक के लिए 13 अरब 30 करोड़, महकमे ज़कात और PDMA को अवाम की सेहत के लिए 25 अरब, सेहत इंसाफ कार्ड प्रोग्राम के लिए 12 अरब रुपए के बजट में रखे गए हैं। पंजाब हुकूमत का आवाम को 56 अरब रुपए से जायद का टैक्स रिलीफ। अस्पतालों पर टैक्स की शरह कम करके 0% कर दी गई। तमाम सिनेमा घरों को 23 जून तक इंटरटेनमेंट ड्यूटी से मुस्तस्ना करार दे दिया गया। 20 से जायद सर्विस पर टैक्स रेट 16% से कम करके 5% की तजवीज़। शहरियों को गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन और टोकन टैक्स की मुकम्मल अदायगी पर 20% रियायत मिलेगी। बजट में ताजरों के लिए शनाख्ती कार्ड की शर्त खत्म न करने पर ताजिर नाखुश, कहते हैं कि 1 लाख के बजाय 2 लाख की शर्त भी रख दी जाए तब भी नहीं मानेंगे। टोबर टैक्सिंग की ताजिर बिरादरी ने बजट मुस्तरद कर दिया। अंजुमन ताजरान के चेयरमैन अमजद अजीम कहते हैं कि सिवाय परेशानी के इस बजट में कुछ नहीं है। जंग में ताजिर बिरादरी ने बजट को कारोबारी अफराद के लिए नाकाफी करार दे दिया। सदर अंजुमन ताजरान हाजी दिलदार कहते हैं कि छोटे ताजिरों को बजट में कोई छूट नहीं दी गई। फैसलाबाद में पंजाब हुकूमत के बजट पर ताजिरों का रद्द अमल। शाहिद रज़ाक सिक्का कहते हैं, पंजाब हुकूमत के बजट में भी ताजिरों को कुछ नहीं दिया गया। बातों से बनाया गया बजट अवाम और ताजिरों के लिए कारआमद साबित नहीं होगा। छोटे ताजिरों को रिलीफ पैकेज देना जरूरी है। महमूद आलम जट कहते हैं, हुकूमत ने भी विफाक की तरह छोटे ताजिरों को नजरअंदाज किया। आइंदा माली साल के बजट पर फैसलाबाद सुप्रीम अंजुमन ताजरान का इत्मीनान का इजहार। हुकूमत की जानिब से प्रॉपर्टी टैक्स और खिदमात पर सेल्स टैक्स में रिलीफ को अच्छा इकदाम करार दे दिया। शोबा की मारूफ कारोबारी शख्सियत इंजीनियर मुदस्सिर हुसैन ने भी मौजूदा हालात में बजट को बेहतर करार दिया। माली साल 2020-21 का बजट हुकूमत ने पेश कर दिया। ताजिर तबके के बाद अवाम भी बजट से नाखुश। शहरी कहते हैं, महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं। आटा, चीनी, दालें, हर चीज महंगी हो चुकी है। पेट्रोल मिल नहीं रहा। बजट पेश करने से बेहतर था गरीब को समुद्र गुर्द कर दिया जाता। वैसे ही मार देते। बजट पेश करने से तो यही अच्छा था, ना पेट्रोल मिल रहा है, ना चीनी 70 रुपए किलो मिल रही है, ना इन्होंने कोई आटे का कोई किया है। क्योंकि कोई नया टैक्स नहीं लगाया हुकूमत ने। ये हुकूमत की बड़ी अच्छी पॉलिसी है, जिस हुकूमत ने नया टैक्स नहीं लगाया। उसकी वजह यह है कि कोरोना से कारोबार मुतासर हुए हैं, जिससे वहाँ बहुत परेशान है। अगर ज़्यादा मजीद टैक्स लग जाते तो और भी ज़्यादा मुतासर हो जाता। और ये जो छोटा रिलीफ दिया इन्होंने, बिल में पैकेज दिए वहाँ को छोटे कारोबार के लिए, ये इस गवर्नमेंट को सलाम है कि इन्होंने ये बहुत अच्छा किया है। वासा फैसलाबाद की आमदन 10 करोड़, खसारा 17 करोड़ रुपए। माहाना अखराजात 27 करोड़ रुपए से भी तजावज कर गए। 950 करोड़ रुपए बिजली का बिल तलवार बनकर लटकने लगे। महकमा रिटायर्ड मुलाजमीन को पेंशनर के देने के भी काम। फैसलाबाद में कोरोना मुतासरीन की तादाद 3776 हो गई। मरीजों में 279 डॉक्टर्स भी शामिल। टोबर टैक्सिंग में 294 कोरोना केसेस रिपोर्ट। वायरस से मुतासिर सरकारी मुलाजमीन में पुलिस एहलकारों की तादाद ज्यादा है। गुजरा से ताल्लुक रखने वाले डेंटल डॉक्टर हबीब इलाही कोरोना वायरस के बायस इंतकाल कर गए। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद ने SOPs पर अमल न होना कोरोना में इजाफे की वजह करार दे दी। ज्यादा केसेस रिपोर्ट होने पर इलाके सील किए जाएंगे। खाने पीने की दुकानें और मेडिकल स्टोर्स खुले रहेंगे। मुतासरा इलाके 2 हफ्ते तक बंद रखने का ऐलान। SOPs की खिलाफ वर्जी करने वाले इलाके बंद करने का भी इंदिया दे दिया।
فیصلہ آباد کے سرکاری ہسپتالوں میں آکسیجن سلنڈر کی کمی کا سامنا، جبکہ دکانوں میں 600 روپے میں فروخت ہونے والا آکسیجن سلنڈر 1000 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ آکسیجن کی ضرورت والے کورونا وائرس میں دیگر مریضوں کو مشکلات۔ ایک کے بعد ایک مشکل، پیٹرول کے بعد چینی بھی غائب۔ چنیوٹ کے 17 یوٹیلٹی سٹور صرف 3 پر چینی موجود۔ ہوانہ کی یوٹیلٹی سٹور پر چینی نایاب، اوپن مارکیٹ میں 80 سے 90 روپے کلو میں بکنے لگی۔ حکومت کے سستی چینی کے احکامات چھنگ میں نظر انداز، خرید 78 روپے، بیچ 70 روپے، کیسے کمائیں گے کیسے؟ لالیہ کے دکانداروں نے مقررہ قیمت پر اعتراض اٹھا دیا۔ سپر ٹیکسنگ میں چینی 70 روپے کلو، چاول باسمتی سپر پرانا 140 روپے، نیا 125 روپے کلو ہو گیا۔ دودھ 75، دہی 80 روپے کلو، نان 10، روٹی 7 روپے میں بکے گی۔ گوشت میں مٹن 700 اور بیف 350 میں ملے گا۔ ڈپٹی کمشنر آمنہ منیر نے دالوں اور چنے کے ریٹ بھی مقرر کر دیے۔ پیٹرول کی قلت اور عوام کی خواری ڈویژن بھر میں برقرار، محدود مقدار کے لیے بھی لمبی لائنیں لگ گئیں۔ تیل کی تقسیم کار سرکاری کمپنی پی ایس او پر بوجھ بڑھ گیا۔ فیصلہ آباد میں پیٹرول کی 9 لاکھ سے 14 لاکھ لیٹر شومیہ فروخت جاری۔ آل پاکستان کلرکس ایسوسی ایشن مطالبات کے لیے متحد۔ فیصلہ آباد میں اسپیشل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ملازمین کا احتجاج۔ ضلع کونسل چوک میں روڈ بلاک کیے رکھی، اسپیشل الاؤنس دیا جائے، تنخواہیں بڑھائی جائیں، ایپکا ملازمین کی دہائی۔ جھنگ کے نجی تعلیمی ادارے مطالبات کے حق میں اکٹھے ہو گئے۔ نجی اسکول اور کالج مالکان کا ڈی سی آفس کے باہر احتجاج۔ ایس او پیز کے تحت ادارے کھولنے کی اجازت دی جائے۔ مظاہرین نے یوٹیلٹی بلز میں ریلیف سمیت دیگر مطالبات پیش کیے۔ ضلع فیصل آباد میں رواں سال کے پہلے 5 ماہ میں چوری ڈکیتی کی وارداتیں، شہری 60 کروڑ مالیت کی قیمتی اشیاء سمیت نقدی سے ہاتھوں بیٹھے۔ پولیس رپورٹ کے مطابق گزشتہ سال کی نسبت 8.5 کروڑ روپے مالیت کی واردات زائد ریکارڈ کی گئی۔ گلبرگ فیصل آباد میں محلے دار کو گھر کے باہر بیٹھنے سے روکنے پر لڑائی، کئی افراد خواتین کے ساتھ ہاتھا پائی کرتے رہے اور گھر پر اینٹیں پھینکتے رہے۔ متاثرہ خواتین نے کارروائی نہ ہونے کا شکوہ کر دیا۔ عدالتی احکامات پر عمل نہ کرنے کا معاملہ، اسسٹنٹ کمشنر سٹی فیصل آباد سید ایوب بخاری کے وارنٹ گرفتاری جاری۔ عدالت نے منشیات کیس میں ملزم کے ضمانت کے خلاف کارروائی کا حکم دیا تھا۔ نامکمل تفتیش پر ٹھیکری والا کے ٹرینی سب انسپکٹر شہزاد جاوید کو شو کاز جاری۔ 4 ماہ بعد بھی تفتیش کیوں مکمل نہیں ہوئی؟ فیصل آباد کی عدالت نے 17 جون کو طلب کر لیا۔ چنیوٹ میں پنجاب بھر میں سرکاری اسکول طلبہ کو کتابوں کی فراہمی، سی ای او ایجوکیشن کا ضلع کے مختلف اسکولوں کا دورہ، کورونا ایس او پیز کا جائزہ لیا۔ لالیہ میں بھی ہدایات کے مطابق سرکاری طلبہ میں کتابوں کی تقسیم جاری۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کا طلبہ سے تحریری امتحان لینے کا فیصلہ، ماسٹرز اور پوسٹ گریجویٹ امتحانات اسائنمنٹس کی طرز پر لیے جائیں گے۔ سوالیہ پرچے گھروں میں بھیجے جائیں گے، مخصوص وقت میں پیپر حل کرنا ہوں گے۔ طلبہ کو ہارڈ کاپی بذریعہ پوسٹ ریجنل دفاتر میں بھجوانے کا پابند بنایا گیا ہے۔ فیسکو ہیڈ کوارٹر میں اعلیٰ سطح اجلاس، سی ای او فیسکو شفیق الحسن کہتے ہیں صارفین تک بجلی کے بلا تعطل سپلائی یقینی بنائیں گے۔ 42 نئے فیڈرز اور میاں والی سرکل میں ایک گریڈ اسٹیشن تعمیر کیا گیا۔ فیسکو سسٹم کی اپ گریڈیشن کے لیے کام بھی جاری ہے، جبکہ چیف انجینئر آپریشن عمر لودھی کہتے ہیں فیسکو ڈیفالٹر سے کوئی رعایت نہیں کی جائے گی۔ سیکریٹری صوبائی محتسب محمد اسلم کا سی ای او ایجوکیشن آفس فیصل آباد کا دورہ، پنجاب حکومت نے ہراسمنٹ سے متعلق قوانین بارے آگاہی، عمل درآمد کے حوالے سے سی ای او ایجوکیشن علی احمد سیان اور دیگر سے میٹنگ کی، ضلعی ہراسمنٹ کمیٹی کو فعال بنانے کی ہدایت۔ دعوت اسلامی کا تاندلیہ والا میں 3 روز سے بلڈ ڈونیشن کیمپ جاری، تھیلیسیمیا اور ہیموفیلیا کے مریضوں کے لیے کیمپ لگایا گیا۔ 487 میں سے سینکڑوں لوگوں نے خون کے عطیات کیے۔ اور کھیلوں کی سرگرمیوں کو فروغ دینے کے لیے پاکستان اسپورٹس اینڈ کلچر فیڈریشن کا اجلاس میں عہدیداران میں سرٹیفکیٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ فیصل آباد میں کھیلوں کے فروغ کے لیے پختہ عزم کا اظہار۔